नशा कब से शुरू हुआ है, नशा क्या है, नशा क्यों शुरू हुआ है और नशा क्यों किया जाता है, उसके मुतालिक एक तारीखी मालूमात आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल करना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला ने ज़मीन पर सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब हिंदुस्तान की सरजमीन पर उतारा, ये भी तारीख़ इंसानियत है कि दुनिया का सबसे पहला इंसान जो जन्नत से ज़मीन पर आया था वो हमारे इसी प्यारे मुल्क हिंदुस्तान की सरजमीन पर आया था, और उस इंसान को दुनिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के नाम से जानती है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए, फिर आपकी बीवी से आपकी मुलाकात हुई और फिर आपके बच्चे और आपकी औलाद कसीर हर दिन जो है वो ज़मीन पर फैलती चली गई। उस वक्त तक इंसान नशा नहीं करता। नशे करने की दो वजूहात होती है। नशा की आम तौर पर दो वजूहात ज्यादा होती है। नंबर एक, खौफ की वजह से इंसान नशा करता है। खौफ का मतलब आने वाले कल के हवाले से इंसान सोचता है कि क्या होगा, जिसको आप टेंशन भी कह सकते हैं। खौफ एक इंसान के दिमाग पर गालिब रहता है। और दूसरा, शौक और तायुशात की बुनियाद पर, ऐशो निशात की बुनियाद पर इंसान नशा करता है। दो चीजें हैं, एक टेंशन है और दूसरा इंसान की फारिगुल बाली या फारिगुल हाली है। दो वजूहात आमतौर पर बयान की जाती है, और भी उसके बाद इसकी मजीद आप शाखे करके इसको डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर दो चीजें हैं। एक खौफ, किसी को सेहत का खौफ, किसी को दौलत के जवाल का खौफ, किसी को सेहत के जवाल का खौफ, किसी को इज्जत के जवाल का खौफ। गर्ज के इंसान जब खौफ का शिकार होता है तो फिर खौफ की वजह से वो टेंशन का शिकार होता है। तो उस वक्त लोगों को खौफ क्या था? उस वक्त लोग, किसी की उम्र 500 साल थी, किसी की 700 साल थी, किसी की 800 साल थी, किसी की 1000 साल थी। इतनी तवील उम्र लोग जीते थे, उसके बाद भी लोग जीना चाहते थे। तो लोगों को एक खौफ था, एक टेंशन था। लोग एक चीज के अंदर मुब्तला थे कि एक दिन मरना है। तो ये मौत का जो खौफ और टेंशन था, इस टेंशन को भुलाने के लिए आज से कमोबेश 10,000 साल पहले इंसान ने शराब को पहली मर्तबा बनाया। कमोबेश, इसमें तादाद सालों की कम ज्यादा हो सकती है तहकीक के मुताबिक। ये मैं आपके सामने एक तारीखी बात पेश कर रहा हूं। कमोबेश 10,000 साल पहले इंसान ने शराब कशीद की, और एक दिमाग पर, चूंकि शराब को अरबी जबान में खम्र कहते हैं, उर्दू में उसको शराब आप कह लेते हैं, तो इसको खम्र को, शराब को खम्र इसलिए कहते हैं कि ये इंसान की अक्ल को ढांप लेती है, इंसान की अक्ल का इहाता कर लेती है, और इंसान के सोचने समझने की सलाहियतें माऊफ हो जाती है, उस थोड़ी देर के लिए मुअत्तल हो जाती है, रुक जाती है। इसलिए इसको शराब कहते हैं, ये अकल को ढांपने वाली चीज है। तो इंसान ने मौत के खौफ को भुलाने के लिए कमोबेश 10,000 साल पहले नशे की बुनियाद रखी और लोगों ने नशा करना शुरू किया। फिर नशा हर दौर में आप जानते हैं, इब्तिदा में किसी चीज की शुरुआत होती है तो फिर वो किसी और मकसद के तहत होती है, फिर उसमें मजीद जो है वो बढ़ोतरी होती है, फिर उसके अंदर मजीद जो है वो तरक्की होती जाती है। ऐसे ही कुछ हुआ, जैसे जैसे हालात बदलते गए, अदवार बदलते गए, जो है वो शराब को मजीद लोगों ने प्रमोट करने की कोशिश की। लेकिन एक बात आपको यह बताना चाहता हूं, हर दौर में आवारा लोगों ने शराब को प्रमोट किया, हर दौर में मजहब के बागियों ने शराब को प्रमोट किया, हर दौर में मजहब के खिलाफ लोगों ने, जो लोग ला मजहबियत वाले थे, उन्होंने शराब को प्रमोट किया। किसी भी मजहब के अंदर शराब को अच्छा नहीं समझा गया, चाहे हिंदुओं का मजहब हो, चाहे सिखों का मजहब हो, चाहे ईसाइयों का मजहब हो,
چاہے یہودیوں کا مذہب ہو، چاہے جو ہے وہ اور کوئی مذہب ہو، بلکہ مسلمانوں کا بھی مذہب، کوئی مذہب شراب کو اچھا نہیں سمجھتا، کسی مذہب نے شراب پینے کی اجازت نہیں دی۔ مثال کے طور پر اگر ہندوازم کو ہم دیکھتے ہیں، ہندو مذہب کی کتابیں پڑھتے ہیں تو ویدوں کے اندر لکھا ہوا ہے ہندو مذہب میں سب سے زیادہ عزت اگر کسی جو ہے وہ قوم کو دی جاتی ہے، کسی برادری کو دی جاتی ہے تو اس کو برہمن کہتے ہیں۔ برہمن اپر کلاس کا طبقہ مانا جاتا ہے ہندو مذہب کے اعتبار سے۔ جیسے ہم لوگ سادات کا احترام کرتے ہیں، ویسے ہندو مذہب کے اندر برہمن کا احترام کیا جاتا ہے، اور ان کے ویدوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جس نے شراب کا ایک گھونٹ پیا گویا اس نے برہمن کو قتل کر دیا، بلکہ یہاں تک ان کے ویدوں میں لکھا ہوا ہے۔ آپ اندازہ کریں، ہم لوگ صرف یہاں مسلمان نوجوانوں کی فکر لے کر نہیں بیٹھے، اس لیے کہ ہمارا مذہب تو ہر قوم کا بھلا چاہتا ہے، ہر انسان کا بھلا چاہتا ہے، ہر جو ہے وہ انسان کے لیے جو ہے وہ راہ فراہم کرتا ہے ترقی کی۔ اللہ اکبر! آپ اندازہ کریں کتنی سخت بات ہے اگر اس قوم کے جوان بھی میری بات سن رہے ہیں کہ برہمن کو قتل کرنا جتنا بڑا پاپ ہے، شراب پینا اس سے بڑا پاپ قرار دیا گیا ہے۔ یہ ہندو مذہب کی کتابوں کے اندر موجود ہے، ویدوں میں جو پرانے وید ہیں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، ہر دور کے اندر شراب کی شریف لوگوں نے مخالفت کی۔ آپ دیکھیں ہمارے مذہب میں پھر جب اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم تشریف لائے، آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آمد ہوئی، تو پھر میرے آقا علیہ السلام نے چاہے وہ شراب کو مطلقاً حرام قرار دیا۔ وہ جو ہزاروں سال سے شراب، شاعری اور شباب، یہ تین حسن ایک ساتھ چلے آ رہے تھے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو ہے وہ شباب نسواں کو جو ہے وہ حسن خدا کے تصور سے تبدیل فرما دیا اور بتایا اپنے جیسے کسی انسان سے نفسانیت کے ساتھ محبت کرنے والوں، جس نے حسن کو پیدا کیا ہے اس حسن ازلی سے محبت کرو۔ اور اس کے بعد پھر دوسری شین جو شاعری کی شین تھی، اس شاعری کی شین کو مدحت مصطفیٰ کی شاعری کی شین میں میرے نبی نے تبدیل فرما دیا اور بتایا کہ غزل میں کسی کے زلف رخسار کی باتیں کرنے کی بجائے مصطفیٰ کی زلف واللیل کی باتیں کرو، مصطفیٰ کے رخ والضحیٰ کی باتیں کرو، مصطفیٰ کے کمال با کمال کی باتیں کرو، ان حسینوں کا ذکر نہ کرو جو حسین جو ہے اللہ اکبر قتل غارت گری کا سبب بنتے ہیں۔ اس حسن کی بات کریں جس نے اوس و خزرج کی جو ہے وہ صدیوں کی جنگوں کو ختم کر کے انہیں عقد مواخات میں پورا دیا۔ وہ ہنسی کیا جو فتنے اٹھا کے چلے، وہ ہنسی کیا جو فتنے اٹھا کے چلے، ہاں ہنسی تم ہو فتنے مٹا کے چلے۔ اللہ اکبر! پھر وہ جو شراب کی جو شین تھی، اللہ اکبر، اس کو شراب محبت کی شین میں تبدیل کر دیا گیا اور انسانوں کو شیر و شکر بننے کے لیے جو ہے ایک پیغام دے دیا گیا۔ قرآن مقدس نے شراب کو اس شان سے حرام کیا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والو، شراب سے بچو، انما الخمر، شراب سے بچو، جوے سے بچو، بت پرستی سے بچو، اور تیر جو پاسے ہیں ان سے بچو۔ یہ شیطانی کام ہے۔